बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तौहीन अदालत केस की समाअत हुई। और तौहीन अदालत केस दरअसल है क्या, इसके ऊपर बात करने जा रहा हूँ। फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल, सेनेटर फैसल वाडा और MKM के MNA मुस्तफ़ा कमाल, जिन्होंने अदलिया से मुतल्लिक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। और वो जज साहब का मामला था, जस्टिस बाबर सत्तार का। जस्टिस बाबर सत्तार जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उनके ऊपर फैसल वाडा साहब ने इल्ज़ाम लगाया कि वो ग्रीन कार्ड होल्डर हैं, वो ड्यूल नेशनल हैं, उनके पास ड्यूल नेशनैलिटी है। और उन्होंने कहा कि मैंने जब पूछने की जसारत की और मैंने पूछना गवारा किया तो उस पर मुझे कोई जवाब नहीं मिला। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जस्टिस अतर मिन्नल्लाह, वो इस बात का जवाब दें कि उन्होंने जस्टिस बाबर सत्तार को किस हैसियत में जज बनाया, क्योंकि वो तो ड्यूल नेशनल थे, उनके पास तो ड्यूल नेशनैलिटी थी। ये फैसल वाडा कह रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में। फिर उन्होंने कहा कि वो ग्रीन कार्ड होल्डर हैं, और एक जज अगर ग्रीन कार्ड रख सकता है, अगर ड्यूल नेशनैलिटी रख सकता है, तो फिर सियासतदान क्यों नहीं रख सकता। उन्होंने कहा कानून बनाएं, अगर सियासतदान जो है वो ड्यूल नेशनैलिटी पर नाहिल हो सकता है, तो फिर एक जज जो है वो ड्यूल नेशनैलिटी पर क्यों फारिग नहीं हो सकता। खैर, इस तरह की उन्होंने बातें की। फिर उन्होंने कहा कि अगर आप हमारी पगड़ियाँ उछालेंगे तो हम आपकी पगड़ियों की फुटबॉल बनाएंगे। मुस्तफ़ा कमाल ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। इस पर जी अदलिया में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और फैसल वाडा को और मुस्तफ़ा कमाल को तौहीन अदालत के शोकाज नोटिस जारी हुए। उनको ज़ाती हैसियत में अदालत पेश होने का हुक्म दिया गया और उनको कहा गया कि आप ज़ाती हैसियत में अदालत में पेश होंगे। वो अदालत में पेश हुए। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा, जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अख्तर अफगान, 3 ऑनरेबल जजेस इस केस की समाअत कर रहे हैं। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने क्या रिमार्क्स दिए उसके ऊपर बात करने जा रहा हूँ। बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स थे। लेकिन सर, आपको एक चीज बताता चलूं कि माजी के अंदर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के केसेस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सियासतदान नाहिल हुए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने माजी में भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तौहीन अदालत के जो नोटिस थे, जब वो जारी किए थे सियासतदानों को, जिसमें तलाल चौधरी, निहाल हाशमी, दानियाल अजीज, इनको नाहिल किया गया। और आपको पता है कि इनके ऊपर भी ये इल्ज़ाम था कि अदलिया मुखालिफ तकारीर की हैं इन्होंने। और निहाल हाशमी साहब ने तो जो स्पीच की थी, तलाल चौधरी साहब ने जो फैसलाबाद जड़ामाला के जलसे में जो खड़े होकर स्पीच की, फिर दानियाल अजीज साहब ने, दानियाल अजीज साहब को तो वैसे सजा बहुत ज़्यादा हुई थी, हालांकि उन्होंने तो सिर्फ जस्टिस एजाजुल हसन के बेंच में फैसले पर और उनके बैठने पर एतराज़ उठाया था और उनको नाअहल करार दे दिया गया। अब यहाँ पर देखें, सियासतदानों की जो डिस्क्वालिफिकेशन है पहले वो होती थी, और वो पहले ये चूँकि आर्टिकल 62(1)(f जो था, इसका इतलाक तो चूँकि ये कहा जाता था कि जी तायात नाअहली है। जब इसके अंदर तरमीम हुई, जब इसको सेनेट ऑफ पाकिस्तान से, कौमी असम्बली से इसको मंजूर किया गया, एक बिल बना और इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम हुई, तो फिर नाअहली की मुद्दत का तयन 5 साल हो गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चूँकि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के केस में ये फैसला दिया है कि जो भी सियासतदान मजलिस शुरा पार्लियामेंट का रुकन, सूबाई असम्बली का रुकन या सेनेट ऑफ पाकिस्तान का रुकन, कोई भी नाअहल होगा वो 5 साल के लिए नाअहल होगा। ताहयात नाअहली की जो मुद्दत है वो ख़त्म हो चुकी है, नाअहली की मुद्दत का तयन 5 साल हो चुका है। अब फैसल वाडा नाअहल होते हैं, मुस्तफ़ा कमाल नाअहल होते हैं या इनको माफ़ी मिलती है, इसके ऊपर बात करूँगा। इसका फैसला जी 28 जून को होगा। समाअत 28 जून तक मुलतवी हो गई है और उसके बाद ये फैसला हो जाएगा कि माफ़ी मिलती है, माफ़ीनामा लिख कर देते हैं, या अदालत में खड़े होकर, अदालती कटहरे में खड़े होकर कह दिया जाता है कि जी टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट, जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी को नाअहल करार दिया गया था स्विस हकाम को ख़त ना लिखने पर। और उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी लार्जर बेंच ने, जस्टिस नासिरुल मुल्क की सरबराही में 10 रुकनी लार्जर बेंच ने यूसुफ रज़ा गिलानी, साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को 5 साल के लिए नाअहल करार दिया और 32 सेकंड की उनको सज़ा दी। और कहा गया कि जी अदालती बर्खास्त तक आपको 32 सेकंड की सज़ा सुनाई जाती है। उनको खड़ा किया गया अदालती कटहरे में और उनको सज़ा सुना दी गई। कहा गया जी टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट, प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी, मेंबर ऑफ मजलिस शुरा पार्लियामेंट,
been disqualified for 5 years, اور وہ فارغ ہو گئے. اسی طرح جی اب چیف جسٹس نے کیا ریمارکس دیے اس کیس میں. انہوں نے کہا کہ مصطفیٰ کمال نے اور فیصل واڈا نے جو پریس کانفرنس کی ہے یہ ہمیں نہیں سمجھ آئی انہوں نے کس طرح کی, وہ کس بیک گراؤنڈ میں کی. خیر چیف جسٹس کی سربراہی میں جب یہ بینچ سماعت کر رہا تھا تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ مصطفیٰ کمال نے فیصل واڈا سے متاثر ہو کر پریس کانفرنس کی. چیف جسٹس نے کہا کہ ہمارا جو گزشتہ سماعت کا حکم نامہ تھا وہ کیا تھا, کیا جو پریس کانفرنس کی گئی ہے یہ مطلب انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ پریس کانفرنس کس ذاتی مقصد کے لیے کی گئی. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا کہ کیا ہمیں لوگوں نے ایک دوسرے سے لڑنے کے لیے بٹھایا؟ ہم نے نہیں کہا ہمارے فیصلوں پر تنقید نہ کریں. ٹی وی چینل سب سے زیادہ گالم گلوچ کو ترویج دیتے ہیں. ٹی وی چینل کہہ دیتے فلاں نے تقریر کی ہم نے چلا دی, یہ اظہار رائے کی آزادی ہے. ٹیلی ویژن چینلز نے 34 منٹ یہ تقاریر نشر کی. کیا اب چینلز کو بھی نوٹسز جاری کریں؟ اٹارنی جنرل منصور عوان بولے کرنے چاہیے, نوٹسز ان کو بھی جاری کریں, چونکہ چینلز کے اوپر یہ تقاریر چل رہی تھی اور عدلیہ مخالف تقاریر چلانے کا چینلز کو رائٹ نہیں ہے, چونکہ پیمرا کی طرف سے, پیمرا جو پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ہے جو میڈیا سے متعلق قانون سازی کرتا ہے, قوانین لاگو کرتا ہے, اس نے بھی اس کے اوپر کوئی کان نہیں دھرے. حالانکہ اس کے اوپر بھی یہ لازم تھا کہ اگر عدلیہ مخالف تقاریر ٹی وی چینلز کے اوپر چل رہی ہیں تو اس کا سختی سے نوٹس لیا جائے. اس کے اوپر جی یہ کہا گیا کہ ٹی وی چینلز نے 34 منٹ یہ تقاریر نشر کی. چیف جسٹس کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ کیا اب چینلز کو بھی نوٹسز کریں؟ اٹارنی جنرل بولے میرے خیال میں نوٹس لینا بنتا ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ کبھی ہم نے کہا کہ فلاں کو پارلیمنٹ نے توسیع کیوں دی؟ آپ نے کس حیثیت میں میڈیا ٹاک کی؟ آپ کیا بار کونسل کے جج ہیں؟ چیف جسٹس نے کہا کہ پیمرا نے عجیب قانون بنا دیا, عدالتی کارروائی رپورٹ نہیں ہوگی, یہ زیادتی ہے. عدالتی کارروائی کیوں رپورٹ نہیں ہوگی؟ ہم ابھی کچھ نہیں کر رہے, پہلے کانڈکٹ دیکھیں گے. خیر فیصل واڈا صاحب باہر آئے اور سپریم کورٹ سے باہر آ کر انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ میں معافی مانگتا ہوں. معافی مانگنا گناہ نہیں, مگر کوئی غلطی کی ہے تو معافی مانگوں گا. انہوں نے کہا کہ جب میں سمجھوں گا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف ریفرنس دائر ہونا چاہیے تو کروں گا. چیف جسٹس کی ایمانداری کا ان کے جو ہے وہ لکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کی ایمانداری کا پہلے بھی قائل تھا اور ان کے تقرر سے پہلے بھی قائل تھا اور ان کے بینچ کی بھی عزت ہے. انہوں نے کہا کہ ان کا فیصلہ جو بھی ہوگا قبول کروں گا. میں نے ججز کے بارے میں خط کے تناظر میں بات کی تھی, عدلیہ کے خلاف کوئی بات نہیں کی تھی. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ججز کے بارے میں خط کے تناظر میں بات کی تھی. وہ جو خط تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا جنہوں نے آئی ایس آئی کی جوڈیشل معاملات میں مداخلت پر اپنے چیف جسٹس میاں عمر فاروق کو اور اس وقت کے ساسوما والے جج جسٹس عمر عطا بندیال جنہوں نے عدلیہ کی تاریخ کو داغدار کیا ان کو خط لکھا اور خط لکھیا اور سر وہ خط ہوا میں اڑا اور اس پر اگر پہلے کوئی کوئی کاروائی ہوئی ہوتی تو آج تو عدلیہ کو چاہیے کہ جسٹس عمر عطا بندیال کو کٹہرے میں کھڑا کر کے پوچھیں کہ جب آپ کو جج صاحب نے خط لکھا تھا تو آپ کا ضمیر کیوں نہیں جاگا؟ پوچھنا تو ان سے بھی چاہیے کہ بھائی جان جب آپ کو لکھے جا رہے تھے خط, جب آپ کو آئی ایس آئی کی جوڈیشل معاملات میں مداخلت پر لکھے جا رہے تھے, آج تو بڑے لوگوں کو جو ہے وہ یاد آ رہی جب جسٹس شوکت عزیز صدیقی یہ باتیں کرتے تھے تب لوگ اس کو جھوٹ کہتے تھے. خیر وہ بات کسی اور طرف چلی جائے گی. فیصل واڈا صاحب کو, مصطفیٰ کمال کو معافی ملتی ہے یا نااہلی کی سزا ملتی ہے, فیصلہ 28 جون کو ہوگا. چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے. ماضی کی اگر ہم مثالیں اٹھا کر دیکھیں تو سر سیاستدانوں کو لیوریج نہیں, معافی نہیں ملی بلکہ سزائیں ملی ہیں. تو اب آگے آپ خود ایکسپیکٹ کر لیں کہ کیا ہو سکتا ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.